पंजाब के माली साल 24-25 की तैयारियां। तरक्याती बजट के लिए 800 अरब तक पहला ड्राफ्ट तैयार। एजुकेशन और सेहत का बजट 150 अरब तजवीज़। अपनी छत अपना घर मंसूबे के लिए 50 अरब मुख्तस। हुकूमती अरकान असम्बली को 34 अरब मिलेंगे। शहर का तरक्याती बजट 7 अरब तक मुख्तस करने की सिफारिश। साबिक निगरान हुकूमत का एक और अहम मनसूबा लावारिस एलडी एरिना प्रोजेक्ट को CBD के हवाले करके बरीउल ज़िम्मा हो गया। अरबों का मंसूबा रेवेन्यू जनरेशन सिफर होने से अहमियत खोने लगा। CBD ने जिम्मेदारी प्राइवेट कंपनी पर डाल दी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की चीनी काउंसिल जनरल याओ शीरीन से मुलाकात। दो तरफा ताउन बढ़ाने और चीनी शहरियों की सिक्योरिटी पर बात। मोहसिन नकवी ने कहा, चीनी भाइयों की सिक्योरिटी के लिए कोई कसर उठा ना रखी जाएगी। पाक चीन दोस्ती को नुकसान पहुंचाने की कोई साजिश कामयाब नहीं होने देंगे। CBD को रूट 47 रेलवे क्रॉसिंग पुल पर बड़ी कामयाबी। पुल के लिए 167 मुकम्मल गार्डर 100% कामयाबी के साथ लॉन्च। कॉन्ट्रैक्टर्स ने पुल के रीइंफोर्समेंट पोर्शन को भी तामीर करने का प्लान बना लिया। पुल की तामीर से गुलबर्ग से वॉल्टन तक मुसाफत महज 4 से 5 मिनट पर रह जाएगी। ओवर बिलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन। लेस्को चीफ खुद रुकावट बन गया। मुलविस अफसरान को ही स्क्रूटनी कमेटियों का मेंबर बना दिया। ओवर बिलिंग पर सार्फिन के बिल्स में कमी नहीं होगी। डायरेक्टर कस्टमर सर्वर मुगल, डायरेक्टर कमर्शियल राय मसूद भी रिलीफ में रुकावट। पंजाब हुकूमत ने 3 माह से अदायगियां ना की। 7,500 पेफ पार्टनर स्कूल्स बंद होने का खदशा। पेफ स्कूल्स शदीद माली बहरान का शिकार। बिजली गैस समेत यूटिलिटी बिल्स की अदायगी मुहाल हो गई। असातिज़ा और स्टाफ तनख्वाहों से महरूम। 27 लाख गरीब बच्चों का मुस्तकबिल दांव पर लग गया। महंगाई का तूफान गरीब हलकान। अपनी छत का ख्वाब मुश्किल हो गया। ईंट, सीमेंट, सरिया की कीमतों में होश रुबा इजाफा। लागत 3 गुना बढ़ गई। 5 मरला मकान की तामीराती लागत 1 करोड़ तक जा पहुंची। ईंट 17,000 रुपए की 1,000, सीमेंट की बोरी 1270 रुपए, सरिया 230। अदालतें आज़ाद और खुद मुख्तार होनी चाहिए। इदारे को चलाने के लिए इनफरादी सोच छोड़ना पड़ेगी। माजी में कुछ ऐसे फैसले हुए जो अच्छे नहीं थे। मातहत अदलिया में माफियाज भी काम कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मंसूर अली शाह का आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस से खिताब। दो रोज़ा आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस का पहला सेशन खत्म। हॉलैंड, जर्मनी, यूरोपीय यूनियन, स्पेन के सफीरों की शिरकत। बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मेरियट का इज़हार ख्याल। सदर सुप्रीम कोर्ट बार शहजाद शौकत, खुरम दस्तगीर, आजम नज़ीर तारड़, एहसन बून और हामिद मीर ने खिताब किया। फलस्तीनियों के हक में नारेबाजी। जजेस को खतूत के मामले पर फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए। आज खुद नोटिस की समाअत रोजाना की बुनियाद पर करें। ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन का एलामिया। वकला के खिलाफ दहशतगर्दी के मुकदमात खत्म करने का मुतालबा। मॉडल टाउन में कायम सिविल कोर्ट का नोटिफिकेशन वापस लेने की भी सिफारिश। हामिद खान, शफकत महमूद चौहान, इश्तियाक खान, अहमद ओवैस, सदर लाहौर बार, मुनीर भुट्टी का इजहार ख्याल। ग्रेड 22 के हुसैन रिजवी DG इनलैंड रेवेन्यू सर्विस तैनात। ग्रेड 21 की आमिना हसन DG&T बेनामी इनिशिएटिव लाहौर मुकर्रर। आबिद रजा को चीफ कमिश्नर कॉर्पोरेट टैक्स ऑफिस रिपोर्ट करने का हुक्म। नाइला गफूर DG डायरेक्टोरेट नॉन फाइनेंशियल ऑफ बिजनेसेस तैनात। किसानों का एहतजाज काम कर गया। वज़ीर आज़म का किसानों की शिकायत का फौरी नोटिस। हुकूमत को किसानों से गंदम की फौरी खरीदारी का हुक्म। वफाकी हुकूमत का गंदम खरीदारी का कोटा बढ़ाकर 18 लाख मैट्रिक टन कर दिया। पास्को को गंदम खरीदारी का हदफ बढ़ाने के अहकाम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ खसूसी तैयारे से सऊदी अरब चले गए। शहबाज शरीफ 28 से 29 अप्रैल तक आलमी इक़्तिसादी फोरम में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म की सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात भी शेड्यूल। मुस्लिम लीग काफ का पंजाब में तंजीमें 9 का फैसला। मरकजी क़यादत की पार्टी को UC सतह पर मुस्तहकम करने की हिदायत। कारकर्दगी की बुनियाद पर शहरों और कस्बों में तंजीम साजी का फैसला होगा। क़यादत का साबिका रहनुमाओं और अहदेदारों से भी राबिते का फैसला।
صدر لاہور نون لیگ سیف الملوک کھوکھر کی پارٹی عہدیداران اور کارکنان سے ملاقات، پارٹی آفس نصیر آباد میں ملاقات کی، سینئر رہنما میاں محمد طارق اور دیگر کی بھی شرکت، تنظیم سازی کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ وفاقی وزیر عبدالعلیم خان کی ملک زمان نصیب کی رہائش کا آمد، صدر اعظم کلوتھ مارکیٹ کو بیٹی کے نکاح پر مبارکباد دی، شعیب صدیقی، عثمان علی اور محمد علی بھی ہمراہ تھے، ملک عثمان، ملک عامر، ملک عرفان، ملک عدنان بھی شریک ہوئے۔ آئی جی پنجاب عثمان انور کی زیر صدارت اجلاس، فیصلوں پر سختی سے عمل درآمد کی ہدایت، محفوظ پنجاب ویژن کے تحت امن و امان، کرائم کنٹرول کے لیے افسران کو ٹاسک دیے گئے، ڈکیتی، روبری، اغوا سمیت سنگین جرائم کے خاتمے کے لیے اہداف اور ٹائم لائن مقرر۔ سیکرٹری ہاؤسنگ اسد اللہ خان کا سی بی ڈی کا دورہ، تعارفی اجلاس کی صدارت کی، سی ای او عمران امین کی بریفنگ، سیکرٹری انڈسٹریز احسان بھٹا کا بھی ٹاؤن شپ ماڈل بازار، میاں پلازا ماڈل بازار، جوہر ٹاؤن کا دورہ۔ ڈی جی ایل ڈی اے کا شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ، طاہر فاروق کی خان کالونی، نواز شریف کالونی، سینٹ میری کالونی کے رہائشیوں سے ملاقات، رہائشیوں سے مسائل بارے دریافت کیا، صفائی، اسٹریٹ لائٹس، پیچ ورک کے کاموں کا جائزہ لیا۔ انتیس اپریل تک طوفانی بارشوں کی پیشگوئی، وزیر اعلیٰ کا بارشوں کے لیے پیشے کی حفاظتی اور انتظامی اقدامات کا حکم، نکاسیات کے لیے کمشنر اور ڈپٹی کمشنرز کو متحرک رہنے کا حکم، واسا میں صورتحال سے نمٹنے کے لیے افسران کی بیٹھک، ایم ڈی واسا غفران احمد کو افسران کی بریفنگ۔ پاکستان سوسائٹی آف انٹرنل میڈیسن کی 5ویں انٹرنیشنل کانفرنس، نائب صدر آفتاب محسن کا افتتاحی تقریب سے خطاب، ڈاکٹر وفا کیسر، ڈاکٹر سومیہ اقتدار، پروفیسر جاوید اکرم کی شرکت، پروفیسر طارق وسیم، پروفیسر عزیز الرحمان، پروفیسر اعجاز شریک ہوئے۔ اخوت فاؤنڈیشن کے تحت گریٹنس آف اسپرٹ کی تقریب، آغاز میں پاکستان اور فلپائن کے قومی ترانے پیش کیے گئے، گورنر پنجاب علی الرحمان کی بطور مہمان خصوصی شرکت، چیئرمین اخوت فاؤنڈیشن ڈاکٹر امجد ثاقب کا اظہار خیال، ایم ایل ای ایبریرا عائشہ خان سمیت ملکی اور غیر ملکی مہمان شریک ہوئے۔ کسی ہوٹل میں اخوت فاؤنڈیشن کے تحت پینل ڈسکشن، مقررین کا برجنگ جنریشن مائکرو فائنینس پر اظہار خیال، کبیر نقوی، ڈاکٹر راشد باجوہ سمیت دیگر شخصیات کی بھی شرکت۔ ٹیچنگ اسپتالوں کی لیبارٹریز بھی اپ ڈیٹ ہوں گی، پیتھولوجی لیبز کی اپ گریڈیشن کے لیے 16 رکنی کمیٹی قائم، پرنسپل سمز پروفیسر زہرا خانم کمیٹی کی سربراہ مقرر، ایڈیشنل سیکرٹری ٹیکنیکل اور پروکیورمنٹ اسپیشلائزڈ ہیلتھ بھی کمیٹی میں شامل۔ شالامار انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز میں انٹرنیشنل کانفرنس، چیئرمین بورڈ آف ٹرسٹیز بزنس مین ہسپتال ٹرسٹ شاہد حسین، پرنسپل شالامار میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج، پروفیسر زاہد بشیر کی شرکت، کانفرنس میں ملک بھر سے مختلف شعبوں کے ڈاکٹرز اور سرجنز بھی شریک ہوئے۔ ایس پی شہر بانو نقوی پیا گھر سدھار گئی، سید اشتر عباس نقوی سے شادی انجام پائی، سید جمیل عباس نقوی، پیر مراتب علی شاہ کی شرکت، تسلیم عباس نقوی، سید حیدر ترمزی، سید علی مرتضیٰ سمیت دیگر شخصیات بھی شریک ہوئیں۔ سی ای او یونائٹڈ گروپ آف انڈسٹریز ارسل چودھری کا نکاح، حویلی آصف جا چونا منڈی میں نکاح کی تقریب ہوئی، چیئرمین یونائٹڈ گروپ چودھری ثناء اللہ، سائمہ چودھری کی شرکت، میجر ریٹائرڈ ظہور رانجھا، نگت ظہور، ڈاکٹر فہد احمد، عظمت اللہ گوندل سمیت دیگر شخصیات کی شرکت۔ سابق مشیر وزیر اعلیٰ چودھری باقر حسین کے بیٹے کا ولیمہ، سیف الملوک کھوکھر، علی پرویز ملک، خواجہ عمران نذیر کی شرکت، خالد پرویز کھوکھر، حافظ میاں محمد نعمان، رانا اعجاز احمد حفیظ، بابر محمود بھی شریک ہوئے، سہیل محمود بٹ، چودھری ارشد گجر سمیت دیگر شخصیات کی شرکت۔